बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम परिचय अव्वल यानी P1 का 5वां सवाल पढ़ेंगे। 5वां और आखिरी सवाल ईमेल। सवाल है, सड़कों पर हादसा के हवाले से ट्रैफिक पुलिस की तरफ से मुनक्किद होने वाले एक मालूमाती प्रोग्राम में आपको शिरकत का मौका मिला। इस सिलसिले में तेज रफ्तारी के दिलदाह दिलदाह कहते हैं शौकीन अपने दोस्त को ईमेल लिखें। अपनी ईमेल में मंदरजा झेल नकात जरूर शामिल करें। पहला पॉइंट, सड़कों पर होने वाले हादसात की वजूहात। दूसरा, हादसात की रोकथाम के लिए शहरियों की जिम्मेदारी। तीसरा, सरकारी सतह पर सड़कों पर होने वाले हादसात पर कैसे काबू पाया जा सकता है। यानी तीसरा पैराग्राफ है हुकूमत की जिम्मेदारी। आपकी ईमेल तकरीबन 150 अल्फाज पर मुश्तमिल होनी चाहिए। ईमेल के मवाद के लिए 6 नंबर यानी कंटेंट और सही जबान और तर्ज तहरीर यानी लैंग्वेज के 8 नंबर दिए जाएंगे। ईमेल के लिए देखिए, सवाल पहले, सड़कों पर हादसा। जब आप ईमेल लिख रहे हैं तो आपके लिए मेन चीज है 3 बुलेट पॉइंट्स। उसमें आपको जिक्र करने की जरूरत नहीं है कि ट्रैफिक पुलिस ने एक प्रोग्राम करवाया था, हम उसमें गए और हमने क्या सीखा। क्योंकि 150 अल्फाज की हद इतनी कम है कि अगर आप उस तफसील में जाएंगे तो आपकी वर्ड लिमिट जो है ना वो बहुत ज्यादा हो जाएगी। और जब दिए गए अल्फाज की हद है वो ज्यादा हो जाए तो फिर जो एग्जामिनर है वो उस पर तवज्जो नहीं देता। वो उतनी रीडिंग ही नहीं करता वर्ड लिमिट कंप्लीट होने के बाद। सवाल में लिखा है 150। मेरे ख्याल से 170 काफी होते हैं। इतनी छूट आपको एग्जामिनर जरूर देगा। इससे ज्यादा लिखेंगे तो क्या है, इमला की गलतियां ज्यादा होंगी, हो सकती हैं, क्यों नहीं हो सकती। और ग्रामर के भी मसाइल होंगे। हो सकता है इतनी अच्छी वोकैबलरी का इस्तेमाल आप नहीं कर रहे हो। इसलिए कोशिश करें 170 तक मुकम्मिल कर दें, इससे आगे ना बढ़ें। और 150 149 भी नहीं होने चाहिए, पूरे 150 हो। 150 से 170 के दरमियान, लेकिन 149 भी नहीं। सबसे पहले लैंग्वेज, 8 नंबर। तो लैंग्वेज में दो बातों का ध्यान रखें, अच्छे अल्फाज का इस्तेमाल, ग्रामर की गलती ना करें। इमला की इतनी अच्छी प्रैक्टिस कर लें कि कोशिश करें इमला की कोई गलती ना हो। पहले बुलेट पॉइंट पर आ रहे हैं। पहला बुलेट पॉइंट है जनाब, सड़कों पर होने वाले हादसात। अब कंटेंट के 6 नंबर में इसको मिलेंगे कंटेंट के 2 मार्क्स। ठीक है। दूसरा है हादसात की रोकथाम के लिए शहरियों की जिम्मेदारी, कंटेंट के 2 मार्क्स। तीसरा है सरकारी सतह पर सड़कों पर होने वाले हादसात पर कैसे काबू पाया जाता है, मजीद कंटेंट के 2 मार्क्स। 2 पॉइंट शामिल करें, 2 बातें बताएं। लैंग्वेज के पहले पैराग्राफ में 2 नंबर, दूसरे में 2 नंबर, तीसरे में 2 नंबर, हो गए 6। बकिया बचे 2 नंबर। ईमेल का आगाज 1 नंबर, ईमेल का इख्तिताम 1 नंबर। हो गए लैंग्वेज के 8 नंबर। 6 कंटेंट, 8 लैंग्वेज, मिलाकर हो गए 14, 14 नंबर। ये देखें। शुरू कैसे करनी है? शुरू इस तरीके से करनी है आपको। सबसे पहले ये न्यू मैसेज जो है ना, ये आपको लिखना है, ये वाला न्यू मैसेज। फिर आप आ जाइए, ये 3 बने हुए निशान, ये तीनों निशान आप जरूर बनाएं। ठीक है। इसके बाद अगली लाइन में जाएंगे, टू। टू के बाद कॉमा, कॉमे के बाद ईमेल एड्रेस। ईमेल लिख लिख किसको रहे? दोस्त को। ईमेल एड्रेस किसका लिखेंगे? दोस्त का। जैसे मैंने एक लिख दिया यहाँ पर, ahan.naveed@hotmail.com। जीमेल भी लिख सकते हैं। ठीक है। उसके बाद ईमेल एड्रेस के लिए ध्यान में रखें, हमेशा स्मॉल लेटर्स यूज करें। अक्सर बच्चे गलती से पहला लफ्ज कैपिटल लिख देते हैं, गलत। उसी लाइन में आगे जाएं। ये किस तरीके से मैंने लिखा है, सीसी और बीसीसी। सीसी का मतलब है एक वक्त में आप जितने लोगों को ईमेल कर रहे हैं, आपस में एक दूसरे को मालूम है कि किस किसके पास ये मेल गई है। बीसीसी का मतलब होता है आप जितने लोगों को कर दें लेकिन एक दूसरे के बारे में किसी को मालूम नहीं होगा। ये निशान मेरे ख्याल से जरूर बनाने चाहिए। फिर उससे अगली लाइन में आ जाएं, सब्जेक्ट इसी तरीके से लिखें, 2 डॉट लगाएं। सब्जेक्ट उर्दू में लिखेंगे। सब्जेक्ट हमेशा सवाल के मुताबिक होगा। सड़कों पर हादसा सवाल ही में से ले लें, बेस्ट सब्जेक्ट है सड़कों पर हादसा। अगर ये नहीं तो ये भी लिख दीजिए, तेज रफ्तारी, ये भी एक अच्छा सब्जेक्ट है। और वो यहां पर लिखा जाएगा, इस जगह पर, इस जगह पर। ठीक है।
زیادہ لمبا نہیں ہونا چاہیے، 2 الفاظ 3 الفاظ، اس سے زیادہ اچھا نہیں لگے گا، پورا جملہ نہیں بنانا۔ اگر میں لکھوں سڑکوں پر حادثات لکھ دوں گی، یا پھر میں تیز رفتاری، یہ بہتر رہے گا۔ اس کے بعد ادھر آ جائیں گے یہاں پر، میرے پیارے دوست، پھر اس کے بعد نیچے والی لائن پہ جائیں گے، لکھیں گے السلام علیکم۔ السلام علیکم کے بعد ایکسکلیمیشن مارک ڈالیں گے اس طریقے سے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد پھر ہم ایک لائن چھوڑیں گے، اور وہی السلام علیکم سے دائیں طرف نیچے سے شروع کریں گے۔ آج کی ای میل لکھنے کا مقصد آپ کو سڑکوں پر ہونے والے حادثات کی وجوہات بتانا ہے۔ اب دیکھیں، سڑکوں پہ ہونے والے حادثات کی تو بہت ساری وجوہات ہیں، اور وہ وجوہات کیا کیا ہیں؟ تیز رفتاری کے ساتھ گاڑی چلانا، یا دوران ڈرائیونگ موبائل کو استعمال کرنا، اکثر سڑکوں کا خستہ حال یا ٹوٹا پھوٹا ہونا، اچانک سے بریک فیل ہو جانا، دوران ڈرائیونگ نشے کی حالت میں ہونا، یا بہت زیادہ بے احتیاطی کے ساتھ گاڑی چلانا۔ یہ سڑکوں پہ ہونے والے حادثات کی وجوہات ہیں، جنہیں آپ کو 40 سے 45 الفاظ کے درمیان میں مکمل کرنا ہے، ناٹ 39، ناٹ 46۔ اس بات کا آپ کو دھیان رکھنا ہے۔ دوسرا بلٹ پوائنٹ دوسرا بلٹ پوائنٹ ہے کہ حادثات کی روک تھام کے لیے شہریوں کی ذمہ داری۔ اچھا دیکھیں، پہلے بلٹ پوائنٹ میں تیز رفتاری، ایک بار دہرا دوں، غیر محتاط ڈرائیونگ کے بارے میں لکھ سکتے ہیں، نشے کی حالت میں ڈرائیونگ لکھ سکتے ہیں۔ اچھا، اچانک بریک فیل ہونا میں نے بتا دیا، ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، اور جیسے لاہور میں دھند بہت ہوتی ہے سردیوں کے موسم میں، تو یہ بھی پنجاب میں، پورے لاہور میں کیوں بلکہ مجھے پنجاب میں کہنا چاہیے، تو خراب موسم یا بہت زیادہ طوفانی بارش یہ بھی ہو سکتی ہے۔ پر یہ سارے نہیں لکھنے ہیں، ان میں سے 2 3 کو آپ کو بیان کرنا ہے، اور ایک پوائنٹس میں لکھ کے نہیں چھوڑنے، ان کی وضاحت بھی کریں۔ سیکنڈ پیراگراف، سڑکوں اور حادثات کی روک تھام کے لیے شہریوں کی ذمہ داری۔ شہری کون ہے؟ ہم، آپ کے والدین، یہ سارے شہری ہیں۔ تو وہ کیا کریں؟ ٹریفک کے قوانین پر عمل کریں، ان کی پاسداری کریں، ان کی ہاں، پابندی کریں ان کی۔ سڑک پر گاڑی چلاتے ہوئے تیز رفتاری سے گریز کرنا ہے، کبھی بھی نشے کی حالت میں ڈرائیونگ نہیں کرنی، موبائل فون کا استعمال نہیں کرنا ہے، ٹریفک سگنلز پہ رکنا ہے۔ اور والدین کی کیا ذمہ داری ہے؟ اپنے 18 سال سے کم عمر بچوں کو ہرگز گاڑی چلانے کی اجازت نہ دیں۔ یہ سب ذمہ داریاں شہریوں کی ہے۔ اب آگے سرکاری سطح پر، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ حکومت کیا کرے کہ ٹریفک حادثات پر قابو پایا جا سکے؟ تو حکومت کو چاہیے ٹریفک حادثات پہ قابو پانے کے لیے قوانین کو سخت کر دے، جرمانوں کو بھاری کر دے، خاص طور پہ 18 سال سے کم عمر بچے اگر ڈرائیونگ کر رہے ہیں ان کے والدین کو سزا دے، سڑکوں کو بہتر طریقے سے تعمیر کروائیں، ان میں خستہ حال سڑکیں نہ ہو، ٹوٹی پھوٹی نہ ہو، کھڈے والی نہ ہو، ٹریفک سگنلز زیادہ سے زیادہ لگوائیں، جو لگے ہوئے ہیں وہ صحیح ہونے چاہیے، کام کرنے چاہیے، سیکیورٹی کیمرہ ہونا چاہیے، ٹریفک پولیس اہلکار اپنی ڈیوٹی پہ موجود ہو، اس محکمے سے، ٹریفک پولیس کے محکمے سے رشوت کا خاتمہ ہو، اور رات کے وقت حادثات سے بچنے کے لیے روشنی کا بہترین انتظام ہو۔ یہ تمام چیزیں حکومت، یہ تمام اقدامات کرے گی تو ٹریفک حادثات پہ بآسانی قابو پایا جا سکتا ہے۔ 3 پیراگراف مکمل ہو گئے۔ یہ ایک انفارمل ای میل ہے، یعنی غیر رسمی۔ 3 پیراگراف مکمل ہونے کے بعد آپ ایک لائن چھوڑ کر ایک لائن لکھیں گے۔ اگر نہیں سمجھ آ رہا تو سادہ سے لکھ دیں، آپ کی جوابی ای میل کا انتظار رہے گا۔ اور اگر سمجھ آ رہا ہے تو سوال کے مطابق یہ بھی لکھ سکتے ہیں آپ کہ آپ تیز رفتاری سے گریز کریں گے، پھر بائیں سائڈ پر آئیے، وسلام، آپ کا دوست۔ بس آپ کی ای میل مکمل۔ حد الفاظ کا خاص خیال رکھنا ہے، 170 سے ہرگز آگے نہیں بڑھنا، ٹھیک ہے؟ سمجھ میں آیا آپ کو؟ جی مس۔